अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी ठीक ठाक हूँ। जैसे ही ऑनलाइन आया हूँ यहाँ पे, जो कल राइड लेके गया था ना, डॉल्मेन ड्रॉप की थी, उसी की आज कोई 800 में से कम है 788 समथिंग में ऑफर कबूल हो गई है हमारी, लेने के लिए जा रहा हूँ। आज भी एक यंगो ने हमारे साथ वो नहीं लगाया, ये देखें ऊपर दायरा लगाया। इसको पता चल गया कि सुबह सुबह ना इधर मैं आता हूँ और मैं ऑनलाइन करता हूँ, तो इन्होंने यंगो वालों ने हटा दिया। फुल दुश्मनी, यंगो फुल दुश्मनी निभाता है हमारे साथ। अब उसको पता चला है कि ये भाई साहब आते हैं सुबह सुबह, एक राइड मेरी लेके जाते हैं। मैं क्या सुखी तो मुड़ा सी भी नहीं करेंगे, सानू केड़ा फायदा थोड़ी सुखी राइड कराने च, मुंह ही नहीं लावना। अपना करीम नाल गुजारा मुजारा करने हैं, दिहाड़ी बनावनी है बनाई है। अच्छा, आज मौसम मौसम साफ है, बिल्कुल कोई मसला मसला है तो नहीं है। तो इसे कहते हैं पहाड़ी वाली मस्जिद, ये मशहूर है इधर से ना, कभी कभी बंदा आता है। अगर राइड अंदर से भी आती है तो मैं इधर ही क्या बोलता हूँ कि भाई साहब इधर पहाड़ी वाली मस्जिद पे आ सकते हो, तो चलते हैं। कुछ लोग मान जाते हैं तो मैं आके इधर अराइव ठोक देता हूँ, और अगर नहीं मानते मैं बोलता हूँ कैंसल वाला बटन मांड ले चाचा। क्या दोस्तों, ये वही कल वाली सेम वाली जगह इधर मैं लगा देता हूँ। कल तो मुझे इधर थोड़ा सा आगे लगाना पड़ा था, यहाँ से बंदा आएगा और यहाँ पे इस पार्किंग में हम अटका देते हैं। अराइव कर छोड़े है। हाँ जी भाइयों, ये देखो जी, खूबसूरत नजारा कॉर्पोरेटिव ऑफिसेज का। ये स्टॉक का हाथ में लिए हुए हैं, अब मुझे कह रहे हैं आ जाओ आ जाओ, थैंक यू थैंक यू। 738 अर्निंग मिली इसकी। 738 भी तब अर्निंग मिली जब ये हाई बिड में आई है। 780 समथिंग में राइड पकड़ी गई थी। कल तो ये 800 से भी ऊपर आ गई थी, क्योंकि कल 1.3 का पिक फैक्टर था। आज पता नहीं इसका फेयर कम आया थोड़ा सा। राइड आई है ये फेजेट के लिए, इनको अराइव कर जाता है ना। इसका ये दूसरा तीसरा घर है, दूसरा तीसरा घर है। अब यहाँ से या तो मैं रिवर्स करके चले जाऊं या हरकत करके चले जाऊं। बस मैं कर लिया जो करना आई, मोहब्बत वाली गाल कर ली है, दो ही गल्ला नहीं की दिया, क्योंकि वो उधर बहुत लंबा चौड़ा सीन है। अब घर है सिर्फ ये 2-3, और 2-3 के लिए ये वाला है। हाँ, ये वाला लग रहा है। इतने खड़ो कैसे वेट करने आए, अब ऐसे अल्फाज अदा करने पड़ रहे हैं, दुम मरे। मैं कहाँ से आया हूँ इसके लिए। डॉल्मेन पे ड्रॉप किया, बी स्ट्रीट आया, बी स्ट्रीट से घूम घुमा के देखो मैं कहाँ आया, और इस भाई साहब ने कैंसिल कर दिया। अब ये वाला घर है या इससे पहले वाला घर है, इस भाई साहब ने राइड कैंसिल कर दी। बहुत दर्द होता है, बहुत दर्द होता है जब आप इतनी दूर से इतना महंगा पेट्रोल जला के आओ और फिर कैंसिल कर दे बगैर सोचे समझे बंदा। क्या बंदा करे। अब है भी कंपनी की पॉलिसी, मैं ये भी नहीं कह सकता कि आखिरत वाले दिन मैं इनका गिरबान पकड़ के झिंझोड़ूंगा कि नहीं, ये मेरे हक के पैसे आप लोगों ने जाया करवाए, मेरा पेट्रोल जाया करवाया, मुझे दो। लेकिन ये है कंपनी की पॉलिसी और हमने उस पर एक्सेप्ट किया है कि हम हाँ एग्री हैं आपके साथ काम करने में। ऐसे कस्टमर को बंदा पकड़ ले और फिर खुद का ना सोचे कि खुद के साथ क्या होगा, बस ये है कि फिर उसका काम पूरा कर दे, चपेड़े मार मार के ना इतने उसको अकल दे दे कि अगली दफा किसी बंदे का पेट्रोल जाया नहीं करना, वक्त जाया नहीं करना। और मैं हल्की सी किसी कस्टमर के साथ करता हूँ, अब पता नहीं मेरे ऊपर तो ऐसी क़यामत बर्पा हो जाती है कि नहीं बहुत कोई गुनाह कर लिया आपने। यहाँ पे कभी किसी कस्टमर इस मौके पे आके ये नहीं लिखेगा कि नहीं यार भाईजान आपके साथ ज्यादती हो रही है, यार ये ज्यादती करता है कस्टमर। नहीं नहीं नहीं, बोलते बिल्कुल राइट है, 100%। ये कंपनी ने राइट दिया हुआ है। ये खड़ा मार्केट से अब राइड आई है, स्पीड से इसको भी लेने के लिए खड़ा मार्केट से राइड एयरपोर्ट की है। अब देखें इनको मैं कामयाब होता हूँ पिक करने में या नहीं, या इनको भी कीड़ा सट मारता है कैंसिल कर लेने वाला। ये राइड है खड़ा मार्केट की, ये आखिर वाली गली से जी। ओ पांडे वाला ख्याल करी बिरा, मैंने तो अड्डा तो एहसास ही बहुत आंदा है बेचारे। यहाँ से इस गली लास्ट वाली से है, इनको एयरपोर्ट ड्रॉप करते हैं। आगे अभी तक किसी ने कैंसिल नहीं की, क्या पता अराइव करने के बाद कैंसिल करे। मुझे लगता है कि ये कैंसिल करेगा नहीं, एयरपोर्ट साहब पे ड्रॉप करते हैं जी। हमने हो रहा है कोई टेक्निकल काम। टेक्निकल काम ऐसा है कि ये पिलर है और ये इसको निकाल रहे हैं या पता नहीं लगा रहे हैं, मेरे ख्याल में निकाल रहे हैं। और निकालने का तरीकाकार ये है कि उधर उसको जरा चोट वोट मार रहे थे कि भाई ये किसी तरीके से, लेकिन ये इसकी जड़ मजबूत है तो ये अटका हुआ है। और इन्होंने खोदा भी है, ये बेलचे वेलचे से बड़ा हिल विल रहा है लेकिन निकल नहीं रहा, जड़ें बड़ी मजबूत है।
یہ ایئرپورٹ ہے جی، آ گیا تھا بندہ، شکر ہے یہ رائڈ کینسل نہیں ہوئی، پچھلی رائڈ کے کچھ غم اس رائڈ نے میرے ہلکے کر دیے، شکر ہے بل اچھا نکلا، گزارا مزارا ہو گیا، لا کے ڈراپ کر دیا۔ یہ ان کا بل نکلا جی 1076، 1019 کی ارننگ مل گئی، بندے کو لا کے میں نے اتار دیا، لیکن اب یہاں پہ ہے دھوپ جہاں پہ میں نے اتارا ہے، تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ یہ کچھ اس طرح سے ایئرپورٹ کا ماحول نظر آتا ہے، اور رش بھی نہیں ہے آج، اتنا کو خاص رش نہیں ہے، بس ادھر تھوڑی سی آگے ہمیں پارکنگ ملے نا، ہم ذرا اٹکا دیتا ہوں یہاں پہ کہاں پارکنگ ملے گی؟ ایتھے آئے کرولی والے دے وچاڑے کر کے میں اڑا چھوڑنی ہے، نہیں کر کے، شاباش شاباش، میں بہت اچھا بچا ہوں، مجھے مل گئی ہے پارکنگ۔ یہ میں بتاتا ہوتا ہوں کہ جی میں یہاں پہ موجود ہوں، یہاں سے نیچے سے کسٹمر آ جائے نا تو کبھی کبھی پھر ادھر آ جاتا ہے، یہ جگہ بتاتا ہوں۔ وعلیکم السلام، آپ اوپر آ سکتے ہیں؟ میں اوپر ہوں ڈپارچر پہ۔ اوپر مشکل ہے، بہت سارا زیادہ ہو گا کیونکہ دو بیگ بنے تھے۔ اوکے ٹھیک ہے، پھر پارکنگ آپ کی ہوگی، ہاں 120 اوکے اوکے اوکے، میں آتا ہوں، پھر نیچے آ رہا ہوں، ارائیول پہ آپ پارکنگ ایف میں آ جائیے گا، صحیح ہے؟ آپ جیسے ہی نکلو گے آپ کے رائٹ پہ آئے گا۔ میں پہنچ گیا ہوں، میں ایئرپورٹ کے اوپر ہوں تو گھما کے نیچے آ جاؤں گا، آپ آ جاؤ۔ آئیے چندریہ روڈ، 1205 روپے میں رائڈ ہے، صحیح ہے، ڈراپ کر کے واپس کلفٹن آ جائیں گے، پھر وہاں پہ کلفٹن میں رول لیں گے، کیونکہ یہاں سے اب میں ماڈل جاؤں، ماڈل سے رائڈ پکڑوں، لمبا چوڑا سین ہے۔ کریم پہ کوئی رائڈ آئے کوئی نہیں رہی، اوپر ہی بیٹھا ہوا 10 منٹ بیٹھا رہا ہوں سکون کے ساتھ، لیکن ابھی بھائی صاحب آ گئے اور بولا جی چلے جاؤ، اور اوپر بیٹھے بیٹھے یہ آ گئی، میں نے ان کو ریکویسٹ کی اوپر آ جاؤ، بولتا نہیں اوپر نہیں آؤں گا، خیر 120 روپے میں نے ان کو اوپر ڈال دیے۔ آئیے چندریہ روڈ کی رائڈ ہے، تھوڑا سا رش مش لگے گا، ٹائم بھی لگے گا، لیکن صحیح ہے، 1200 روپے بھی تو آ رہے ہیں نا۔ یہ دیکھ رہے ہیں یہ ٹریفک والے بائک والوں کو، پگڑی والوں کو، سب کو گھیرے ہوئے، یہ دیکھیں جی، یہ آئی ہے چندریہ روڈ 1215 روپے میں۔ ایئرپورٹ کا یہ سگنل ہے اور کچھ اس طرح سے نظر آتا ہے، اور سیدھے والا تو کھل گیا ہے، ساڈے والا رائٹ والا نہیں کھلا، تو رائٹ والے پہ جانے کے لیے ادھر رک جائے، کیونکہ ادھر ٹریفک والے کبھی کبھار ہوا کرتے تھے، ابھی تو نہیں ہے، پہلے پکڑ کے بکری منڈ دیا کرتے تھے، تو ابھی میں یہاں پہ بیٹھ کے ویٹ کرتا ہوں سگنل اپنے کھل جانے کا۔ نیچے والا ریڈ ہے، وہ کھولو کاکا کھول، آئے تروڑوئے، بدماش ہے، تروڑ بھی سکنا ہے، جامن دیو، بغیر نمبر پلیٹ تو ہے، کوئی روڑا نہیں، جامن دیو، بدماشی میں نہ دنیا اپنی ہے کہ بدماشاں دی تو دنیا ہے نا، ساڈی دنیا نہیں، ویکھو سی کھڑے ہاں بغیر نمبر پلیٹ تو ایئرپورٹ کے اندر۔ اب یہ بھائی صاحب جا رہے ہیں، اگر یہ ہمارے شیڈ لگے ہوتے ہیں تو ہمیں پکڑ کے تن دیا جاتا ہے، نہیں جی آپ اس کو اتاریں جی، چیک پوسٹ ہے جی، یہ ہے وہ ہے، اور یہ وڈیرے ہیں جی، کوئی مسئلہ ہی نہیں، بغیر نمبر پلیٹ کے وہ دیکھو گیا، وہ بندہ گیا، کسی نے روکا تک نہیں، پہلی چیک پوسٹ، سیکنڈ پہ وہ، کوئی کسی قسم کا روڑا مسئلہ نہیں ہے۔ اور ہمیں ان شیڈوں پہ، ابھی مجھے یہ دیکھیں میں اتار دیتا ہوں، ان شیڈوں پہ اٹکا دیا جاتا ہے، دیکھ رہے ہیں؟ مزے کی بات ہے کہ نیچے پارکنگ میں گیا، اس لائن سے بچ کر ادھر سے جا کے چیکنگ کروا کے خوبصورت ترین، جس نے حرام پائی کرنی ہے وہ فل حرام پائی کرے گا۔ اب یہ دیکھیں کہ سارے ہم امام، وہ پیچھے تک میرے، وہ دیکھیں ہم لائن میں لگے ہوئے ہیں، خوار ہو رہے ہیں، وہ بھائی صاحب وہاں سے جا کے وہ چیک پوسٹ کراس کر کے اور پھر اندر پارکنگ میں گئے ہیں تاکہ اس لائن سے بھی بچا جا سکے۔ شانے لوگ، چلو جی آ گیا ہوں میں تو، لائن وائن کراس کر کے ٹھاک لمبی لائن کا سامنا کرنا پڑا، اور ابھی جا کے ابھی یہ چیکنگ والے بھائی صاحب آئے ہیں، کیا کرتے ہیں، کھول لیں کھلاؤ، ہاں جی سیٹ لیا کرا تھا، رائڈ ہے، شیڈ نہیں لگایا کریں، ہمیں بات سنا دی، اور وہ بھائی صاحب جو گئے ہیں، اب یہاں پہ دکھ ہوتا ہے نا، ہم بھی ٹیکس ہی دیتے ہیں نا یار، وہ کوئی ہمارا بلکہ ٹیکس کھاتے ہیں یہ لوگ، اور اس کے باوجود ان کو عزت دی جاتی ہے، ہمیں عزت نہیں دی جاتی۔ ہم لوگوں کو یہ اکثر اوقات مجھے یہاں پہ پہلے خوار کر کے واپس نکال دیتے، نہیں رائڈ ہے جی، رائڈ ہے تو آپ اندر نہیں جا سکتے۔ کیوں نہیں جا سکتے؟ کیونکہ میں آپ کو 5 منٹ کے 120 روپے دوں گا، میں اندر آ رہا ہوں، پک کر رہا ہوں، اور واپس 5 منٹ میں جا رہا ہوں، 5 منٹ میں واپس جا رہا ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں آپ کو ٹیکس پورا دے رہا ہوں نا جی، اور جس بندے نے گھنٹہ بیٹھ کے پھر نکلنا ہے تو وہ بھی آپ کو 120 روپے ہی دے رہا ہے۔ اب یہ منطق ان کو نہیں سمجھ میں آتی، شانوں کو۔ دعا کر سکتے ہیں جی اللہ ان کو ہدایت دے۔ میں کال بھائی کو کہ بھائی صاحب میں آ گیا ہوں پارکنگ ایف میں۔ آپ پارکنگ ایف میں ہوں، میں پارکنگ ایف میں۔
ओके। ये नीचे से देखो ना, अगर ऊपर आता बंदा वहां से मैं इसको पिक करके भाग जाता, अब तक रिंग रोड क्रॉस कर लिया होता। अब नीचे से कितना टाइम लग गया आते आते पिक करते करते। मस्त तो है। अभी ये भाई साहब आए तो नहीं है, पता नहीं क्या चक्कर है। मैंने तो इसको बोला मैं एफ में हूँ। अब इधर कहीं लगाता हूँ आगे। ये चंद्रिका रोड है जी। किया बंदे को मैंने पिक लिया है, शुक्र है। मैं सोचा था रश मिलेगा, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रश वश नहीं मिला था। बेहतरीन माहौल। सिर्फ अवारी टावर वाला जो सिग्नल है ना, यहाँ पे थोड़ा सा पहले शायद कोई जा रहा था, वीआईपी था या कोई इस तरह का सीन था, सदर से निकला तो इन्होंने बंद किया 2 मिनट के लिए। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे ये चंद्रिका रोड पे भी साफ सुथरा मिला, और पीछे भी शरीफ फैसल भी चलते चलते मिल गया। कोई किसी किस्म का इतना ट्रैफिक नहीं था, बेहतरीन माहौल रहा अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे ड्रॉप करने के बाद जाना तो मुझे ग्लास टावर तक पड़ा, लेकिन ये राइड हमारी 1200 वाली अच्छी साबित हो गई। आज के दिन की कह लें कि अच्छे वाली राइड यही थी हमारी, बाकी सारी छोटी छोटी राइडें थी। यहाँ पे ड्रॉप किया। अब यहाँ से दोस्तों घुमा लेते हैं उस साइड पे, और पीआईडीसी की तरफ से ना टहलते टहलते चलते हैं सिविल लाइन से होते हुए ग्लास टावर के पास, वहां से राइड फड़ेंगे। क्योंकि उससे पहले मुझे लग नहीं रहा कि हमें राइड मिलेगी। आए नसीबो रत्ती मुड़ती पई है, मुड़ जा देखो पुराने जमाने की बिल्डिंग। अस हमें यही ट्विन करके मोड़ ही जावना है। और ये एचबीएल टावर है जी। ये देख रहे हैं, इन्होंने घेर लिया इसको। मैंने भी यहाँ पे ड्रॉप किया, मेरे पीछे आके टू इन्होंने किया। मैं कहा चलो जी। इतनी देर में भाईजान उतर गए थे, मैं लेके निकल आया आगे। ये फाड़ लाइन जी, ये इतने ही बच दे कह लें कि हमारा अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट वाला राउंड सही है, गुड हो गया है। अब यहाँ से राइड जरा मुश्किल है। टाइम ऐसा हो गया ना, जब 11:15 हो गए। 11:15 तो कहीं पे भी ख्वारी वाला ही टाइम है। कोई नहीं, नाश्ता भी करना है कहीं से, बीच में नाश्ते वाश्ते वाला रोला डाल देंगे। चलता हूँ ग्लास टावर पे बैठ के थोड़ा वेट करता हूँ, कोई नाश्ते वाला मिल गया, नाश्ता कर लेते हैं। अकेला करना पड़ा, अकेला कर लेंगे, और उसके बाद आराम से राइड फटते हैं, कोई सीन बनाते हैं इंशाल्लाह। ये पीआईडीसी है, ये पीसी होटल का ये वाला गेट भी है, उधर से भी है, और ये सामने है मोवेनपिक होटल। यहाँ का माहौल खूबसूरत है। सिविल लाइंस का ना माहौल जरा खूबसूरत पहले भी था, अब मजीद कर दिया गया है। देख रहे हैं बिल्डिंग विल्डिंग बना के इन्होंने कराची क्लब के ये सामने सिस्टम बड़ा बेहतरीन कर दिया गया है। पहले भी खूबसूरत था, ये रोड वोड के दरमियान में ये फूल वूल लटका के बड़ा माहौल है, बट अब जरा और बेहतरीन हो गया है। ग्लास टावर तक पहुंचा। ये आई है बधाई लैंड से राइड, जाना है इन्हें ओशियन मॉल क्लिफ्टन। बिल्कुल गुड राइड। हमारा इनको पिक कर लेना बनता है, क्योंकि ये 3 तलवारें हैं और हम इधर मौजूद हैं। ग्लास टावर वक्त जैसे ये है ना पीएस वाला पंप है, इससे थोड़ा सा पीछे बैठा हुआ था मेन पे, वो दरख्तों के नीचे। आवाम उधर ही ज्यादातर आगे बैठती है। ड्राइव कर छोड़िया जी इन्हों। ये ड्राइवर बैठ के वाईफाई चला के फ्री में मजे कर रहे हैं जी। लाया जी, ड्रॉप किया, ये इनका बिल निकला। इस राइड ने भी पैसे दिए, इससे पहले वाली राइड ने भी पैसे दिए, और उससे पहले वाली राइड ने भी पैसे दिए। बस फर्स्ट राइड ने हमें पैसे नहीं दिए, और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमें पैसे मिल रहे हैं। बड़ी चंगी गल है, क्योंकि कल हमें बहुत पैसे की अशद जरूरत थी। कल हमें बिल्कुल पैसा नहीं मिला। आज मैं वैसे भी 400-500 रुपए घर से भी लेके छीन के निकला था। नहीं भाई मुझे दे दो, क्योंकि जेब में तो वैसे ही कुछ नहीं था। मैंने कहा 500 रुपए दो भाई। ये ढीला वाला है। नाश्ता किया, 12-6 कर लिए इधर नाश्ता करते करते, और ये अभी चाय वाला काम में बैठ रहा हूँ, और उसके बाद फिर ऑनलाइन करना है। यहाँ पे बैठ के चाय का काम कर रहा हूँ। नाश्ता करके आया पीछे ढीला वाला उस पे होटल पे। दोस्तों ये मेन गिजरी बुलवार्ड रोड है जी। ये राइड 332 वाली लाया हूँ जी, वहां से ड्रॉप कर दी। से अब यहाँ पे बैठते हैं, वहां पे चल के बैतुल इस्लाम मस्जिद के पास। यहाँ से कोई राइड निकल आए जी। आज करीम का बोनस शो नहीं हो रहा, पता नहीं क्या चक्कर है। मैं दिखाता हूँ आपको, बहुत गड़बड़ चल रही है। करीम ने कहीं बोनस खत्म तो नहीं कर दिया? सब परेशान हो रहे हैं। करीम ने बोनस खत्म कर दिया तो रोना धोना हो जाएगा। वो मेरे वाला रोना धोना नहीं, वो ओरिजिनल वाला रोना धोना, उहू वाला रोना धोना हो जाएगा अगर बोनस खत्म कर दिया अभी तो। 10 एक दिन बाकी बचे हैं। 10 दिन में तो वैसे ही इसने फौत हो जाना है, लेकिन उसके बावजूद उहू निकल जाएगी। उधर जाना कोई फायदेमंद साबित नहीं हुआ, वापस राइड इधर से ही आ गई। आए सामने गिजरी है। गिजरी तू पहले ही लेफ्ट साइड से जो ये पंप, हाँ इसकी तरफ जाता है, टोटल वाली की पंप की तरफ, ये वाली गली इथों है जी। बहुत दूर नहीं जाना, सिर्फ और सिर्फ क्लिफ्टन ब्लॉक 7 जाना है। ड्रॉप कर लेते हैं। हाँ जी, वो है सीटीसी शॉपिंग मॉल। ये इधर है कहकशान। ड्रॉप कीता है। कार्ड साहब आज कार्ड साहब सानू कुछ नहीं याद है। आज असी मीर हाँ, आज साढ़े कुल 4 रुपये है ना, सब कुछ खरीद लेंगे, प्रॉब्लम नहीं है। खजाने में है, शुरू वाली राइडों ने पैसे दे दिए हमें। अभी हमें कार्ड कुछ नहीं कह सकता। आज हम पेट्रोल डलवाने की भी सकत रखते हैं, नो प्रॉब्लम। हाँ पैसे भी गिर गए। कल मैंने गलों से जो पकड़े थे उसको भी रिटर्न कर दिया। मैंने कहा ये ले भाई, मुंह पे मारे पकड़ के, ज्यादा एहसान नहीं चाहिए। सिर्फ 24 घंटे का एहसान लिया मैंने।
اور ابھی جو کل میں نے پے آؤٹ مارا تھا وہ ابھی تک نہیں ہے. کل کوئی پے آؤٹ میرے خیال میں 1800 اور 3000 کتنا ہو گیا 4800. ہاں 4800 کا پے آؤٹ مارا ہوا ہے, وہ ابھی تک نہیں ہے, انشاءاللہ آ جائے گا. یہ ہیں 3 تلواریں, یہ ہے گلف مارکیٹ, یہاں سے چلتے ہیں ادھر اوشین. یہ 2 تلوار, یہ ایمرل ٹاور, اس کی بیک سائڈ سے رائڈ جانا ہے انفیسٹو ہارڈلی, وہ ہے ڈی ایچ اے کلب, اور یہاں پہ لا کے ڈراپ کیا کلب کے سامنے والی گلی میں. کارڈ سٹار بل, اور ایتھے لایا ہے, ایتھے میں کھڑو جاواں تو کوئی مسئلہ تو نہیں. یہ دیکھ رہے ہیں آج مسئلہ صاف ہے. کریم صاحب بونس کا کوئی ہمیں لارا لپا نہیں دے رہا, یہ سوکھا کام کیے جا رہے ہیں, پتہ نہیں کچھ دے گا یا نہیں دے گا. جو رائڈ ڈراپ کی اس نے 50 روپے ٹپ لگائی ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, 50 روپے ٹپ, میں آنا کیا بات ہے. اب مجھے کوئی امیر ہونے سے نہیں روک سکتا, بس 50 روپے آ گئے ابھی امیر ہو جاتے ہیں. لیکن یہ 1.6 میں سے رائڈ آ جائے نا, پھر بھی شاید تھوڑا سا میں امیر زیادہ والا ہو جاؤں. یہ جامی کمرشل صاحب ہیں جی, اور یہ ایک رائڈ ہے ہمارے پاس, زیڈ کی رائڈ ہے جی کریم صاحب پہ. ہم نے ابھی تک بونس شو نہیں کروایا, تو ابھی کا مطلب یہ ہوا کہ آج ہم کریم کے ساتھ مفت میں کام کر رہے ہیں. یہ بونس نہیں دے گا, اس نے شاید بونس ختم کر دیا ہے, پورٹل نظر نہیں آ رہا. بہرحال آ گیا ہوں میں ان کی پک اپ پہ. ٹیکس فری تو کام ہے نا جی کریم کے ساتھ, وہ والا تو مزہ ہے. تو ان کو میں ڈراپ کر لوں فیز 8, باتیں فیز 8 چل کے کرتے ہیں جی. ایگزیکٹ 2 رہ گیا, یہ پیزا مکس والی گلی سے رائڈ ہے. یہ دیکھیں یہ بچے کیا کھیل رہے ہیں. فیز 8 ہے جی, مرتضی کمرشل لایا, ڈراپ کیتا, سٹار بل, اور ہوں ایتھو چلیے بخاری نو مل. ابھی دے دیا جی دکانداری اپنی, یہ دی مہربانی. 2500 روپیہ والا بونس دے چھوڑیا سوں. 7 رائڈاں ساڑیاں ہو گئی ہیں, 7 رائڈاں ہو گئی ہیں, 2 رائڈاں ہور کریے, بونس حاصل کریے. چسا ویسی الحمدللہ صحیح ہو گیا, گڈ ہے, بہترین ہے. ٹاکا ٹوکی بہترین کام چل گیا. اتحاد کمرشل کی یہاں سے ضمیر انصاری سے رائڈ, سوشل ہب بخاری وڈے سے. ہاں جی بھائیو, یہ سامنے اتحاد کمرشل ہے جی, لایا ہوں, ڈراپ کیا ہے. چھوٹی جی رائڈ کمپلیٹ ہو گئی. 50 روپے بل, 50 روپے. دیکھو جی یہ 389 میں رائڈ بلاک 5 کی پڑھی ہے میں نے. یہ ہے جی 2 تلوار, اس رائڈ کو لایا, ڈراپ کیا, اور رائڈ کریم کے لاسٹ والی آ گئی ہے واپسی. یہ ہے نشات وشات کی ہے, یہ میرے خیال میں بدر کیا, ان کو ڈراپ کرتے ہیں. یہ دیکھیں جی یہ والا رائڈ ہے اپنے پاس بدرو کا, ان کو ڈراپ کر کے سیدھا گھر بھاگ جانا, لاسٹ رائڈ ہے. چلو دوستو یہاں پہ لا کے ڈراپ کر دیا. یہ بدر کی 32 ہے. یہ وہی سٹار کلوز کرتے ہیں بس. 120 km رنیں گے جی آج کی اپنی, 10:04 پہ کلوزنگ ہے. کام ہے جی, اس کو نظر مار لیں ذرا, پھر میں آپ کو ڈیٹیل میں بتاتا ہوں کیتا کی ہے. دوستو 1300 کریم کا بونس ملا ہے, 100 کم 4000 کا یہ کام ہو رہا ہے کریم کے ساتھ. ایک 1200 کی ان ڈرائی پہ رائڈ, اس کی لگائیں آپ 1000 روپے ارننگ. اور اس کے بعد ہم نے کیا تھا کتنا, ہاں ایک رائڈ ابھی ایک کریم کی نہیں, ان ڈرائی پہ ایک اور رائڈ ہے, تو 1 منٹ دکھاتا ہوں کتنا اس پہ ارننگ ہے. 1400 کا ان ڈرائیو کے ساتھ کام ہو رہا ہے. یہ ساری چیزیں ملا کے نا جی 300 کم 7000 روپے کا کام ہو رہا ہے. ساری چیزیں ملا کے, ان ڈرائیو اور کریم کا بونس, اور ینگو پہ تو آج اپنی کوئی رائڈ ہے ہی کوئی نہیں, جھنڈا چھٹا. تو یہ جی 200-300 کم 7000 روپے کا کام ہے. اس کے اوپر 2500 روپے کا پیٹرول ہے جی. باقی کی چیزیں آپ کے سامنے. اب یہ کہہ لیں کہ 10-11 ہو گئے, تو چلتے ہیں گھر کی طرف. انشاءاللہ کل والے ولاگ میں آپ کی اور میری باتیں ہونی ہیں. بس جو ہوا بہترین ہوا. خوش رہو, آباد رہو, چاس لے زندگی دی. اللہ حافظ.